मेरा नाम सैयद हसनैन जान है और मैं लोअर दीर से बिलोंग करता हूँ और इधर स्टडी करता हूँ पेशावर यूनिवर्सिटी में क्या सोशियोलॉजी में। सोशियोलॉजी। जी जी, कौन सा सेमेस्टर है आपका? मेरा सेकंड सेमेस्टर है। सेकंड सेमेस्टर। कौन सी पार्टी को सपोर्ट करते हैं? मैं पीटीआई को सपोर्ट करता हूँ। पीटीआई को क्यों? इमरान खान। इमरान खान, वजह बताइए। फॉर एग्जांपल मैं न्यूट्रल हूँ, मैं किसी को सपोर्ट नहीं करता, मुझे इसका रीजन बताइए कि मैं इमरान खान को सपोर्ट करूँ। फेडरल यूथ पार्लियामेंट को क्यों ज्वाइन करना चाहते हो? मैं अपने यूथ को आगे ले जाना चाहता हूँ, उसका जो मसाइल है उसको आगे लेके जाना चाहता हूँ। सर, अगर मैं आपको फेडरल यूथ पार्लियामेंट के लिए सेलेक्ट करती हूँ तो हम तो ऐसे लोग हैं कि हम रात को 12 बजे भी आपको फ़ोन करके उठाएंगे कि हम वज़ीरिस्तान में आके ये काम करना चाहते हैं, तो क्या आप हमें 12 बजे भी सपोर्ट करने के लिए आएंगे एज अ वॉलंटियर? बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया आपने। यही तो हमारा जज्बा है, हम इतने दूर से आए आते। आजकल के दौर में हर किसी की मसरूफियात होते हैं, टाइम निकालना है, ये मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात होगी। रात के 12 बजे अगर मैं अपनी कौम की खिदमत करूँ। د ټول اول کله چې یو کس یو ځای ته ورځي نو هغه خپل پرسنل بینیفټس ته ګوري. اول خو چې تاسو دلته کې راځئ نو دلته کې ستاسو پرسنل بینیفټس دا دي چې دلته کې ستاسو ګرومینګ کېږي، نو ستاسو پولیټیکل ګرومینګ کېږي، ستاسو چې کوم دی نو نور اویرنس هغه تاسو کې راځي، ستاسو کمیونیکیشن سکلز باندې مونږ کار کوو، ستاسو په نالج باندې مونږ کار کوو. ایون تاسو موږ دلته کې لیجسلیشن ښیو، تاسو موږ دا ښیو چې د یو ایم ان ای، د یو ایم پی ای، د یو سینیټر به رایټس وي یا به د هغوی ریسپانسبلیټیز وي. د دې نه علاوه تاسو نور ډېر قسمه دلته کې اپارچونټیز ملاویږي، لکه دلته کې ستاسو یو بل سره نیټورکینګ کېږي. یوه خبره. دویمه خبره دا چې موږ تاسو سیشن ارینج کوو، تاسو په سیشن کې د خپل علاقې هغه مسلې وایي، هلته هغه ډسکشن یې کوئ، نو هلته کې تاسو کوم دی هغه کانفیډنس لیول تاسو کې انکریز کېږي. د دې نه علاوه تاسو موږ د لوکل ایډمنسټریشن سره په کنټیکټ کې کوو، نو چېرته پبلک پالیسي جوړېږي، چېرته داسې څه وي، په هغې کې ستاسو یو رول وي. ټیک شو، دا ستاسو هغه پرسنل بینیفټس. د دې نه علاوه ډیفرنٹ سکالرشپ ته چې کوم دی نو هغې دپاره موږ ستاسو نیم ورلیږو، کوم چې ګریجویټ دي یا چې کوم دی نو سټوډنټس دي.